अच्छा, तो स्टूडेंट्स बेसिकली यहाँ तक हमने काम कर लिया था। मैं आपको दिखाता हूँ अपना ब्राउज़र। यहाँ तक बेसिकली हमने ये कैटेगरी वाला सेक्शन जो है स्टूडेंट्स वो हमने बना लिया था। अच्छा, तो स्टूडेंट्स अब मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि मैंने ये कमेंट्स वगैरह डाल लिए हैं, यानी कि ये मेरा हेडर सेक्शन हो गया, ये मेरा नैव बार हो गया, ये मेरा वेलकम सेक्शन हो गया, उसके बाद गैलरी और सेम। अच्छा स्टूडेंट्स, ये हमने कैटेगरी सेक्शंस तक तो कवर कर लिया था और आज हम बनाएंगे स्टूडेंट्स टेस्टोनोमियल सेक्शन। अच्छा, आप पूछ सकते हैं कि ये टेस्टोनोमियल सेक्शन क्या होता है। तो बेसिकली स्टूडेंट जो टेस्टोनोमियल सेक्शन है वो आप डिफरेंट वेबसाइट्स पे देख सकते हैं। तकरीबन 100% हर वेबसाइट्स पे टेस्टोनोमियल सेक्शन ज़रूर होता है। बेसिकली ये हमारे जो कस्टमर्स होते हैं या हमारे जो यूज़र्स होते हैं उनका हमारे प्रोडक्ट्स के मुतल्लिक फीडबैक्स होते हैं। तो मैं अगर आपको यहाँ पे ले आऊँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पे मैं बनाता हूँ सेक्शन, लेकिन सेक्शन से पहले एक बात याद रखें, आप BR टैग का लाजमी इस्तेमाल करें। मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आके मैं पेस्ट करता हूँ, Ctrl+S करता हूँ और इसको थोड़ा सा मैं आगे लाता हूँ ताकि पढ़ने में आसानी हो। यहाँ पे मैं थोड़ा Enter+ करता हूँ। तो स्टूडेंट्स, मेरा मेन मकसद वीडियो एडिटिंग करना नहीं होता, मेरा मेन मकसद आपको सिखाना होता है, क्योंकि मेरे पास जो स्किल है वो वेब डेवलपमेंट किया है, ना कि वीडियो एडिटिंग की। इसलिए आपने देखा होगा कि पीछे नॉइस भी आती होगी और भी बहुत से मसाइल हैं। लेकिन स्टूडेंट्स, आपने अपना फोकस कोडिंग पे रखना है, क्योंकि कोडिंग आपको क्लियरली नज़र आ रही है। आपने सीखना है, मेरे चैनल से सीखने के बाद आप किसी और चैनल से सीख सकते हैं। आपको महसूस होगा कि यहाँ पे आपने कुछ ज़्यादा अच्छा सीखा था। अच्छा, मैं अब इसको Ctrl+S तो कर लेता हूँ और यहाँ पे अब हम बनाएंगे स्टूडेंट्स टेस्टोनोमियल सेक्शन। तो टेस्टोनोमियल सेक्शन के लिए मैं पहले एक टेबल लेता हूँ। ये तो रूटीन की बात है, और टेबल की विड्थ कितनी लेनी है वो स्टूडेंट्स आपको पता है। विड्थ है हमारी 1200 और उसके बाद अलाइन इसको हमने स्टूडेंट्स सेंटर करना है, ये भी आपको पता है। बॉर्डर हमने लगा देना है और सेल पैडिंग हमने 10 पिक्सल कर देनी है। ये चीज़ स्टूडेंट्स यहाँ से लेकर यहाँ तक बार बार रिपीट हो रही है, जो स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं। अच्छा, Ctrl+S किया इसको भी। अच्छा, अब नेक्स्ट मैंने एक लेनी है सबसे पहले TR, इसके अंदर मैंने TD और TD के अंदर मैंने एक लेनी है इमेज। इमेज कहाँ से लेनी है, ये जो मेरा फोल्डर यहाँ पे आ रहा है इमेजेस वाला, इस पर मैं क्लिक करूँगा इमेजेस। फिर यहाँ पे मैंने एक फ़ोल्डर बनाया है यूज़र। ये मैंने एक फ़ोल्डर स्टूडेंट बनाया है, उसके अंदर मैंने 3 पिक्चर रखी है। ये देखो, एक ये मैंने इमेज का फ़ोल्डर मेन हो गया हमारा, उसके आगे मैंने ये यूज़र का फ़ोल्डर बनाया है, उसके अंदर मैंने इमेजेस रखी है। तो ये फ़ोल्डर स्ट्रक्चर भी आपको अपने प्रोजेक्ट्स के लिए लाजमी बनाना होता है, क्योंकि फ़ोल्डर स्ट्रक्चर से मैंने आपको पिछली वीडियो में भी ऑलरेडी बता चुका हूँ कि एक अच्छा इंप्रेशन होता है। इसको मैं Ctrl+S करके और पेज को रिफ़्रेश करता हूँ और आपको मैं बताता हूँ। जब मैंने पेज को रिफ़्रेश किया तो ये मेरे पास यूज़र की इमेज आ गई, जिसका साइज़ काफ़ी बड़ा है। इसकी मैं विड्थ ओनली 100 कर देता हूँ और फिर मैं इसको Ctrl+S करता हूँ। स्टूडेंट्स, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो, ये हमारे पास ये यूज़र की पिक्चर्स आ गई और आप कोई पिक्चर इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसिकली ये मुझे रैंडमली पिक्चर्स मिली थी जो कि बड़ी थी और मैंने इस्तेमाल कर ली। आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी अपनी तस्वीरें यूज़ कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स की तस्वीरें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका जो है वो हम एक TD लेंगे और उसके अंदर एक हम पैराग्राफ लेंगे, जिसके अंदर लॉरम मतलब कोई भी हम टेक्स्ट लिख लेंगे। ये फॉर एग्जाम्पल उसका कमेंट होगा। मैंने इसको थोड़ा सा फॉर्मेट किया है ताकि ये देखने में क्लियरली आ जाए। Ctrl+S करते हैं, इस पैराग्राफ को भी देख लेते हैं। ये पैराग्राफ यहाँ पे आ चुका है। अच्छा, टेस्टोनोमियल। और जो नेक्स्ट स्टूडेंट्स हमारे TD है उसके अंदर हम बेसिकली इसका जो है ना वो नाम लिख लेते हैं। TD के अंदर फॉर एग्जाम्पल इसका नाम मैं लिख लेता हूँ कि ये है कोई नासिर, यानी कि इसने ना कमेंट्स किया है। तो मैं पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो ये नासिर यहाँ पे आ गया। तो कलमन ये स्टूडेंट्स जो TD हमने दिया है, अगर हम इस TD को यहाँ से रिमूव करें और इस TD को भी रिमूव करें, क्योंकि हमने ये ना ऐसा बिल्कुल नहीं चाहिए था। या
ٹی ڈی چاہیے تھی، اور میں نے پیراگراف لیا. پیراگراف کے آگے میں نے مزید ایک پیراگراف لیا جس کے اندر میں نے ناصر علی لکھا. اب میں ذرا ریفریش کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ تو ناصر علی وہ سارا ٹیبل سے باہر ہو چکا ہے. تو میں یہاں پہ ٹی ڈی کو اسٹوڈنٹس کلوز کرتا ہوں، اور اب میں ریفریش کرتا ہوں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ٹیبل سے باہر کیوں جا رہا ہے. میری سمجھ سے یہ باہر ہو چکا ہے. ہاں یہ یہاں سے جو ٹی ڈی ہے نا اس کو بھی ڈیلیٹ کرو. کنٹرول ایس کیا. میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں یہ کیا سین ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. ہاں اب ٹھیک ہے، اب اوکے. اچھا تو اسٹوڈنٹ سے بیسیکلی ہوا یہ کچھ یوں ہے کہ یہ ہمارے پاس ایک پہلی ٹی ڈی ہے، یہاں سے یہ اسٹارٹ ہوئی اور یہاں پہ یہ اینڈ ہوئی. اس کے اندر ہم نے ایک تصویر لے لی اسٹوڈنٹس، آپ نے دیکھا. اس کے اندر پھر ہم نے ایک پیراگراف لے لی جس کے اندر یوزر یعنی کہ کوئی بھی اپنا کمنٹس دے سکتا ہے. یہ لارم ہے بیسیکلی، یہ ایکسٹرا ٹیکسٹ ہوتا ہے جو میں نے لکھا. یہاں پہ آپ اپنے لفظ بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ میں نے پیراگراف لیا جس کے اندر میں نے اس کا جو نام ہے وہ ڈسپلے کرا. اب میں ان کی تھوڑی سیٹنگ کر دیتا ہوں. تو یہ دیکھو، اور اس کو میں تھوڑا سا بیک اسپیس ڈالتا ہوں. تو ہاں اب یہ دیکھو یہ ٹی ڈی میں نے بیسیکلی لے لیے. اوکے، اب شفٹ آلٹ کے ساتھ میں 3 اور لے لیتا ہوں، یعنی کہ 2 اور، یعنی کہ یہاں پہ مجھے بیسیکلی 3 چاہیے. تو آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھو اسٹوڈنٹس. اچھا اب اسٹوڈنٹ بیسیکلی ہم نے کرنا کیا ہے کہ ان کے جو الائن ہے نا وہ سینٹر کرنے ہیں، یعنی کہ یہ ہمیں سینٹر میں چاہیے. اس ٹی ڈی کا بھی، اس کا بھی سینٹر ہو گیا، اور اسٹوڈنٹس اس کا بھی سینٹر ہو گیا. اچھا یہ دیکھو اسٹوڈنٹ سینٹر میں آ چکے ہیں. اب یہاں پہ ایک اور چیز میں آپ کو اسٹوڈنٹ بتاتا چلوں کہ یہاں پہ ہم تصویریں جو ہیں وہ تینوں کی چینج کر دیتے ہیں. یعنی کہ جو یہ ہے نا یہاں پہ آگے اس کو میں نے کٹ کیا اور سلیش دی اور یہاں پہ 2 لکھا، اور یہاں پہ میں کچھ بھی لکھ سکتا ہوں. یہاں پہ میں امجد علی لکھ سکتا ہوں. میں نے ریفریش کیا تو آپ کو میں دکھاتا ہوں. ہاں یہ دیکھو. اور اس کے بعد جو تھرڈ ہے جس کی جگہ میں اس کو اپڈیٹ کر کے یوزر کے بعد یہ تیسری ای میل اور ٹیکسٹ یہاں پہ میں کوئی بھی رینڈم لکھ لیتا ہوں. فار ایگزامپل میں محمد نواب لکھ لیتا ہوں. اسپیلنگ مسٹیکس ہوتی رہتی ہیں، اتنا اس کا ایشو کوئی نہیں ہے. تو یہ دیکھو یہ ان تینوں ڈاکومنٹس جو ہیں اسٹوڈنٹس وہ آ چکے ہیں. یعنی کہ پہلے یہ تصویر آئے گی پروفائل، پھر اس کے بعد یہ جو اس نے ہمیں کمنٹس دیا ہے یہ والا، اور پھر اس کے بعد جو اس کا ہے وہ نیم وہ نظر آئے گا. تو اب روٹین کی طرح جو بارڈر ہے اس کو ہم اسٹوڈنٹس ریموو کر دیں گے. کنٹرول ایس کی مدد سے کریں گے اور بارڈر جو ہے وہ ریموو ہو جائے گا. یہ ہمارا ٹیسٹ مومنٹ سیکشن بن گیا. آپ چاہیں تو اس کی ہیڈنگ دے لیں اور چاہیں تو اس کی ہیڈنگ کو رہنے دیں، اس میں اتنا کوئی ایشو نہیں ہے. تو یہ ہمارا بیسیکلی ٹیکسٹ وغیرہ جو سب کچھ ہے وہ جناب آ چکا ہے. اور باقی آپ کو میں نے پڑھایا ہوا ہے، آپ نے جو سیٹنگ وغیرہ کرنی ہو پیراگراف کی وہ بھی آپ بیسیکلی اس کی جو ہے وہ نا کر سکتے ہیں. پیراگراف کو اگر میں الائن کروں تو دیکھتے ہیں کہ اس پہ الائن کام کرتا بھی ہے کہ نہیں. اگر میں سینٹر تو نہیں، میں لیفٹ کرتا ہوں. الائن کا چیک کر دیتے ہیں. نہیں دیتے ہیں. ہاں آئی تھنک وہ نا وہ وہاں پہ کام کر چکا ہے. الائن اسٹوڈنٹ کام کر چکا ہے. آپ سب کو الائن کریں. کنٹرول سی. میں یہاں پہ آتا ہوں. یہاں پہ میں کنٹرول پی کر لیتا ہوں. یہاں پہ میں اور پیراگراف کہاں ہے، یہاں پہ کنٹرول پی کرتا ہوں. اسٹوڈنٹس یہ اصل میں سمجھنے والی چیز ہے. آپ ویڈیو کو پاس کر کے خود اس کو بنانا شروع کیا کریں. تو یہ آپ نے دیکھا کہ یہ الائن سب ہو چکا ہے بیسیکلی بہت اچھے سے. یہ ہمارا جو ہے وہ ٹیسٹ نومل سیکشن کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو آپ کو میں ایک تھوڑا سا اوور ویو دوں. سب سے پہلے ہم نے اسٹوڈنٹ ٹیبل لیا. ٹیبل کے اندر صرف ہم نے ایک ہی ٹی آر لی. یہ دیکھ سکتے ہیں ایک ہی ٹی آر. اس کے اندر ہم نے لیا ٹی ڈی. ٹی ڈی کے اندر ایک ہم نے امیج لی جس کی وڈتھ ہم نے دی 100 پکسل. اس کے بعد ایک ہم نے پیراگراف لیا، اس کو ہم نے الائن کر دیا. الائن مطلب الائن کا
مین اسٹوڈنٹ یہ ہے کہ ہم نے اس کو لائن لیفٹ کر دی آلریڈی وہ سینٹر میں ہوئی تھی یا رائٹ میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر ایک پیراگراف ہے جس کے اندر ہم نے نیم دیا تو ہمارے پاس کچھ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ٹیسٹ نمبر میں بن گئی. نیکسٹ اسٹوڈنٹ جو ہمارا سیکشن ہے وہ بیسیکلی فیک پر مشتمل ہوگا یعنی کہ فریکوینٹلی آسک کوسچن. امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نیا سیکھا ہوگا. جاتے وقت چینل کو سبسکرائب لازمی کر دے. شکریہ.